अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। थंबनेल आपने रीड कर लिया होगा और मैं टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती कि मैं पूरा रनडाउन आपको बताऊं, तो चलिए जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से। तो पहली खबर मैंने आपको ये बतानी है कि वो मीडिया जो पीएमएलएन जैसी जमात, जिन्होंने कभी भी, मुझे नहीं लगता कि कभी किसी एंकर पर्सन से इस तरह बदतमीजी की हो, जो हमेशा शाइस्ता और शुस्ता जबान में जवाब देते रहे। हालांकि एक अलग बात है कि आजकल पीएमएलएन की तरफ से भी बड़े जो हैं वो करारे जवाब आ रहे हैं, और ये करारे जवाब तब से आना शुरू हुए हैं जब 8 फरवरी की रात को ही मीडिया ने 5 से 10% अभी अनाउंसमेंट्स हुई थी, तो उसके बाद ही उन्होंने वजीर आजम जो है वो इमरान खान को बनाना शुरू कर दिया था। जिस तरह से मीडिया को मैनेज किया गया, फिर जिस तरह से गलत बातें की गई, खराब और गलत किस्म के फेक किस्म के फॉर्म 45 दिखाकर जो है वो पूरे इलेक्शन को मुतनाज़ बनाया गया। वो मीडिया जो इमरान खान के दौरे हुकूमत के अंदर जिनकी सैलरीज के ऊपर 50% कट लग गया, 60 से 70% मुलाजमीन को चैनल से निकाल दिया गया, उसके बावजूद वो खान साहब के हक में बात करते रहे, उनके कसीदे पढ़ते रहे, उनके खिलाफ बात नहीं कर सकते थे। लेकिन आप अंदाजा ये कीजिए कि अगर पीएमएलएन की तरफ से एक शाइस्ता और शुस्ता बात भी की जाती है तो उनको ऐसा जवाब दिया जाता है, उनके खिलाफ एक गंदी कैंपेन का आगाज हो जाता है, और उन्हीं लोगों के ऊपर जब तनकीद होती है, उनको पटवारी कहा जाता है पीटीआई की तरफ से, तो कोई बोलता नहीं है। अब एक खातून थी जी, शेर अफजल मरवत का इंटरव्यू कर रही थी, और इंटरव्यू के दौरान मोहतरम जो हैं वो फौरी तौर पे खातून को कह देते हैं तुम तो पटवारी हो। बिल्कुल वैसे ही जैसे अलीमा आंटी ने अभी गुज़श्ता रोज, एक लड़का था, वो एक जनाब सहाफ़ी था या रिपोर्टर था किसी चैनल का, उसने सवाल पूछा कि खान साहब ने कहा था एब्सोल्युटली नॉट, तो इसके बारे में आपका क्या ख्याल है। तो अलीमा आंटी ने उसको वो खरी खोटी सुनाई, और अलीमा आंटी ने उस लड़के की बेइज्जती करके रख दी और कहा कि तुमने मुझसे ये क्यों नहीं पूछा कि खान डकार कब लेता है, खान जो है ना उसकी पूप के बारे में बताओ, खान जो है ना वो जेल के अंदर करवट किस पे सोता है, तुम मुझसे एब्सोल्युटली नॉट के बारे में सवाल पूछ रहे हो, कल के छोकरे होकर तुम आ गए हो। अलीमा आंटी ने उस लड़के की वो मिट्टी पलीद की कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। और फिर अब इस खातून को जब शेर अफजल मरवत ने पटवारी बोल दिया, इस खातून को बड़ी देर के बाद याद आया कि ओहो नहीं नहीं, मैंने तो रिएक्ट करना था, मुझे तो पटवारी कहा गया। फिर उसके बाद इस खातून ने कितनी तमीज के साथ उनको कहा कि देखिए जी, आपने मुझे पटवारी कहा, मैं इसके ऊपर एहतजाज करती हूँ, लेकिन मैं सवाल करती हूँ, मुझे जवाब देते हैं। यही अगर पीएमएलएन का कोई बंदा होता तो उसकी आत्मा रोल के रख देनी थी। जरा ये देख लीजिए। बस अब मेरे सवालात बहुत ज्यादा हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ी सी, और अपने देखने वालों को भी, हम प्रोग्राम करते हैं, टीवी पे बैठते हैं, आप लोगों से बातचीत करते हैं ताकि आपका मौक़िफ़ आम आदमी तक पहुंच सके। आपने दुरुस्त कहा, जबरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंसेस नहीं करानी चाहिए, जबरदस्ती सियासत नहीं छुड़वानी चाहिए। आप एक मजम्मत कराते हैं फिर सियासत से बाहर कर देते हैं, ये नहीं होना चाहिए। सियासत में इंटरफेरेंस भी नहीं होनी चाहिए, मिल बैठ के हालात को बेहतर करना चाहिए। मगर एक लाइव टेलीविजन पर बैठ के आप मुझे ये कह रहे हैं कि मैं पटवारू हूं, ये इंतहाई नाकाबिले कबूल है। मतलब आई एक्चुअली प्रोटेस्ट कि जिस तरह आपने मुझे बोला है और आपने इल्जाम लगाया है। मेरा काम है सवाल करना, मैंने आपसे सवाल किया, अगर आपको सवाल पसंद नहीं है तो उसको आप किसी और तरीके से हैंडल कर सकते हैं, मगर पर्सनल जाना, माजरत के साथ, ये बहुत खराब हरकत थी जो आपने भी इस वक्त की है नेशनल टेलीविजन पे। लेकिन बहरहाल मरवत साहब, मैं आई विल नॉट गो टू, सर मैं विद यू सर, आई विल नॉट गो टू दैट लेंथ। आपने कह दिया, हो गया। मेरा सवाल आपसे ये है कि अब चूंकि आप ऑपोजिशन में जा रहे हैं, एक मिनट सर मैं सवाल कर लूं, सर सवाल तो कर सकती हूँ ना, सवाल मेरा बुनियादी हक है। इनकी सहाफत का मेयार देखें कि मेरी समझ से बाहर है कि पता नहीं ये कौन टीन डब्बे बेचने वाले लोगों को उठा के टेलीविजन पे बिठा देते हैं, या फिर किन अनपढ़ लोगों को कहते हैं कि जी ये बड़ा सीनियर सहाफ़ी है। ये अहमद नूरानी नाम का एक शख्स है जिसको लोग समझते थे कि ये बड़ा जर्नलिस्ट है। इस जर्नलिस्ट की जरा आप हकीकत देखें। ये अहमद नूरानी ने एक ट्वीट किया है और वकार खान के ट्वीट को रीट्वीट किया है। उसके ऊपर वो क्या लिखता है जरा ये सुनिए, और फिर मुझे हंसी आ रही है। वो ऊपर लिखता है कि जर्मन अखबार में शाया होने वाली खबर जिसके मुताबिक पाकिस्तान के साबका आईएसआई सरबराह अख्तर अब्दुर्रहमान समेत कई पाकिस्तानी जनरल्स ने स्विट्जरलैंड के बैंकों में पाकिस्तान से लूटी हुई दौलत को छुपाया हुआ है। और जिस जर्मन अखबार का आपको वो नजर आ रहा है स्क्रीन के ऊपर, उसके ऊपर जरा आप देखें HT लिखा हुआ है। ये बेसिकली इंडिया का एक अखबार है जिसका नाम है जी हिंदुस्तान टाइम्स। अब मेरी समझ से बाहर है कि हिंदुस्तान टाइम्स को ये बना रहे हैं जर्मन अखबार, और उस जर्मन अखबार को ट्वीट कर रहे हैं यूटीए, और उसको आगे से रीट्वीट कर रहे हैं सहाफी। क्लैपिंग हो जानी चाहिए भाई इनकी जाहिलियत के लिए, क्लैपिंग। अब अगर कोई खुद ही जाहिल है तो हम क्या कर सकते हैं। अब ये मैं जरा आपके सामने सुहेल वड़ाइद साहब का ना एक ट्वीट रखती हूँ, जरा सुनिएगा।
मोहतरम फरमाते हैं कि हम सबको इस हकीकत का इल्म है कि इमरान खान ने वतन के लिए जान लड़ाई है। सुबहान अल्लाह, ये जान लड़ाई है कि उसने पाकिस्तान के अंदर इंतशार पैदा किया, अपने ही लोगों को जो है विरासत के खिलाफ उकसाया और IMF को खत लिखा कि पाकिस्तान को फंड नहीं देना। बहरहाल वो आगे कहते हैं कि खेल हो या सियासत, उन्होंने पाकिस्तान की हमेशा लाज रखी है। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। यानी कि उन्होंने ये लाज रखी है कि उन्होंने इसराइल को अलाउ किया था कि पाकिस्तान के अंदर अपना जहाज लेकर आओ और हमारे साथ जो है हमारा वफ्द जाके आपके साथ बातचीत करेगा, और आज जो है वो अहमदी कम्युनिटी उनकी खुल के सपोर्ट कर रही है। आगे वो कहते हैं कि मगर IMF को खत लिखने से उनका तासुर तब्दील होने का खदशा है। ये नहीं कह रहे कि खत तब्दील हो चुका है, कहते हैं कि उन्हें बागी बनने के बजाय ज्यादा जमहूरी और पाकिस्तानी बनना होगा। और फिर उसके बाद एक ट्विटर स्पेस के ऊपर उनको गालियां दी गई। क्या कहा गया, खुद सुन लीजिए। और सुहेल वराइच, जी हाँ, मुझे नाम भूल गया था इस खबीस इंसान का, जो कहता है बहुत कंजर्वेटिव फैमिली से है मरियम और बड़ी। और फिर जनाब आपने सुन लिया है कि किस तरह से उनके बारे में मुगल्लिजात बकी गई। यानी कि सुहेल वड़ाइच और हामिद मीर जो हैं, आजकल उनके अंदर एक छोटा सा कीड़ा आ गया है, यूथिया कीड़ा। वो चाह रहे हैं कि वो थोड़ी सी अपनी साइड को चेंज करें, लेकिन बदले में जो जिनके लिए वो आवाज उठा रहे हैं वही उनको गालियां दे रहे हैं। आप अंदाजा कर लीजिए, ये है जी हमारा मीडिया कि PTI के लोग आपके मुंह पे आपको पटवारी बोल दें, आपको बदतमीज बोल दें, आपकी कैरेक्टर असैसिनेशन कर दें, असेंबली में खड़े होकर गंदी गंदी गालियां दे दें, आप ओके हैं, वी आर ओके। और जैसे ही PMLN या दूसरी किसी पार्टी का बंदा आपके साथ जरा सी बात करे कि बसद एहतराम हम बताएं कि आप यहाँ पर गलत हैं, ये हिंदुस्तान टाइम्स है, ये जर्मन अखबार नहीं है, तो आप उसको गालियां देना शुरू कर दें। सुभान अल्लाह, क्या है जी बात आपकी, कमाल है कमाल। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि मरियम नवाज के खिलाफ जो है एक बहुत गंदी किस्म की कैंपेन जो है वो इमरानदारों की तरफ से चलाई जा रही है। अगर आपने मेरा इससे पिछले वाला वीडियो नहीं देखा तो लाजमी देखें, उसमें मैंने तमाम सबूत दिखाए हैं, खासतौर पर उस गलीज आदमी को दिखाया जिसने असेंबली में खड़े होकर मरियम नवाज के बारे में मुगल्लिजात बकी हैं। अब उसी सिलसिले की कड़ी में ये सब लोग मिलकर मरियम नवाज के ऊपर अटैक कर रहे हैं और गंदे गंदे ट्वीट्स कर रहे हैं। उसी में एनी खालिद नाम की ये खातून जो है ये भी शामिल है, शायद ये कोई सिंगर भी रही है। मोहतरमा फरमाती हैं कि आई वंडर व्हाट इट्स लाइक बीइंग द मोस्ट हेटेड वुमन इन द कंट्री, कि इतनी गंदी और मोस्ट हेटेड यानी कि जिससे नफरत की जाती है वो खातून जो है ना वो हमारी वजीर आला बन गई है। और आप अंदाज़ा करें कि इस औरत का ये जो कर रही है ट्वीट, इसका अपना कैलिबर क्या है। यकीन करें, जो भी आपको गंदा गलीज इंसान नजर आएगा ना, जिसका कैरेक्टर नहीं बल्कि कैरेक्टर लेस होगा, वो इस तरह की बातें कर सकता है। अब ये माजरत के साथ, क्योंकि ये भी खातून है, लेकिन मैं क्या करूं, मुझे तो आपको सच्चाई बतानी है, मुझे तो आपको खबर बतानी है। अब ये खातून जो है, इसकी मैंने एक आपके साथ जो है ना यहाँ पे एक खबर शेयर की है, जिसके ऊपर इसका शोहर, ये अपने शोहर को छोड़ चुकी है। इसका शोहर ऊपर लिखता है कि जी एनी खालिद हैड स्टोलन प्रीशियस आइटम्स फ्रॉम हाउस हस्बैंड। शोहर कह रहा है कि जब ये मुझे छोड़ के गई थी तो मेरे घर के जो कीमती नवादरात हैं, जो मेरे घर के कीमती चीजें हैं, वो तक भी साथ चुरा कर ले गई। ये इसके ऊपर केस चलता रहा है। और अंदाजा कीजिए कि वो क्या तनकीद कर रही है और किस पे तनकीद कर रही है। मैं तो ये कह रही हूँ कि सोशल मीडिया का दौर जो है ना, जहाँ उसमें बहुत सारी पॉजिटिव साइड्स हैं, वहीं पर हर इंसान के मुंह के साथ ना एक कुत्ता बन गया है। वो कुत्ता जो है ना, वो जगह जगह उसके वो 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 करके ना, उसको अल्लाह माफ करे कि उसका वो कुत्ता उसको बैठने नहीं दे रहा। उसके मुंह में जो आता है वो सोशल मीडिया पे जाता है और जल्दी से टाइप करता और टिक कर देता। उसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि मेरे कुत्ते से दूसरे कुत्ते की लड़ाई हो जाएगी, कुत्ता कुत्ता आपस में मिलके कुत्तिया कुत कुत हो जाएंगे। माजरत के साथ हर बंदे के मुंह के साथ यहाँ पर ना सोशल मीडिया पे कुत्ता बंधा हुआ। दूसरी तरफ आपने पूरा दिन देखा मौलाना फजलुर रहमान जो है, उनके अंदर भी आजकल थोड़ा सा यूथिया वायरस आ गया है। और मजे की बात यह है कि वो मौलाना फजलुर रहमान जो इमरान खान के बारे में कहते थे कि वो यहूदी एजेंट है, मेरी समझ से बाहर है कि सब कुछ जानते हुए भी उनका अलायंस मेरी समझ से बाहर है। और फिर मजे की बात देखें कि मौलाना साहब जो हैं, उनको पता है कि सिंध में भी उनकी कोई सीट नहीं थी, उनको पता है कि पंजाब में भी उनकी कोई सीट नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद मौलाना साहब जो हैं वो क्या कर रहे हैं, वो किसके साथ अलायंस कर रहे हैं, जिसने उनके खिलाफ धांधली की। यानी उनको सीटें चाहिए थी खैबर पख्तूनख्वा में, और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर क्लीन स्वीप किसने किया जी, PTI ने। तो लड़ाई तो उनको PTI के साथ करनी चाहिए। दूसरी तरफ जो धरने धुरने दिए, तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि वो लोग जो पाकिस्तान के अंदर अनारकी फैलाना चाह रहे थे, मैं आपको कितने अरसे से बता रही थी कि 9 मई के वाकयात को दोबारा दोहराने की जो जितने भी इरादे हैं वो सब खाक में मिल गए। और जनाब सिंध के अंदर इन्होंने ये जो सारा धरना वरना दिया, उसके बाद अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड किया, लेकिन शुक्र है कि कोई शदीद किस्म का नुकसान नहीं हुआ। छोटी मोटी चीज़ें तो होती रहीं, लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि ज़्यादा चीज़ें नहीं हुई। और जमीयत के तमाम कारकुनान को जो पकड़ा गया था उन सबको रिहा कर दिया गया। और IG सिंध जो है वो खुद अल्लामा राशिद सोमरू से जाकर मिले और बाइज्जत तरीके से उनको भी रुखसत कर दिया, जो कि एक बहुत ही खुश आइन बात है। एक और खुशी की बात यह है कि मुस्लिम लीग नून के नामजद उम्मीदवार बराए स्पीकर पंजाब असम्बली
یعنی کہ ملک احمد خان جو ہیں 225 ووٹ لے کر اسپیکر صوبائی اسمبلی منتخب ہوئے، اور اس وقت جو دوسری سائڈ کے لوگ تھے آئی تھنک ان کو شاید 95 ووٹس ملے تھے، اور پھر جناب وہاں پر جس طرح سے ایک سناٹا چھا گیا۔ مریم نواز کے پنجاب اسمبلی میں آنے کے بعد میں دیکھ رہی ہوں کہ لوگوں کے اوپر ایک لرزہ ستاری ہو رہا ہے، ایک خوف ستاری ہو رہا ہے، پتہ نہیں کیوں برداشت ہو رہا ہے، اسی لیے مریم نواز کے اوپر اتنے اٹیکس کیے جا رہے ہیں۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ مریم نواز کے چہرے کے اوپر جو ایک اطمینان اور ایک ہلکی سی اسمائل ہوتی ہے نا، اسے پتہ چل رہا ہے کہ وہ پریشر لینے کے موڈ میں نہیں ہے، وہ کام کرنے کے موڈ میں ہیں، اور ان کو کام کر کے دکھانا پڑے گا، کیونکہ محسن نقوی، الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ ہم پنجابی اس معاملے میں اتنے خوش نصیب نکلے ہیں کہ شہباز شریف سے اچھا کبھی کوئی وزیر اعلیٰ مل سکتا ہے، میں اس بات سے کبھی ایگری نہیں کرتی تھی، تو محسن نقوی نے واقعی کام کر کے دکھایا ہے۔ تو اس کے بعد اتنے دو لوگ جو اتنا بیسٹ کام کر چکے ہوں، اس کے بعد مریم نواز کے لیے تو بہت بڑا چیلنج بنتا ہے، کیونکہ جب تک وہ ان سے بڑھ کے کام نہیں کریں گی تو ان کے اوپر پہلے ہی تنقید ہو رہی ہے، تو سوچیں کہ بعد میں یہ لوگ کیا حال کریں گے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مریم نواز کے وزیر اعلیٰ بننے پر ان کو یہ تانا دینا کہ وہ نواز شریف کی بیٹی ہیں تو اس وجہ سے ان کو وزیر اعلیٰ بنایا ہے، ان کو اپنے گریبان میں جھانک کر یہ سوچنا چاہیے کہ 12 کروڑ کے صوبے کے اوپر جب آپ نے عثمان بزدار کو لگایا تھا، وہ عثمان بزدار جو اپنے پی اے سے پوچھتا تھا کہ سائیں یہ یورپ کسی ملک کا نام ہے یا کسی شہر کا نام ہے، وہ عثمان بزدار جو کہتا تھا کہ پیا کیسے کھاتے ہیں، وہ عثمان بزدار جو اوپر شیشے دیکھ کر کہتا تھا یہ کھلتے بھی ہیں جی، یہ بند بھی ہوتے ہیں جی، وہ عثمان بزدار جب عمران خان نے لگایا تھا تو وہ بیسٹ دور تھا، کیونکہ وہ خان کا فیصلہ تھا۔ اور وہ مریم نواز جنہوں نے اپنے باپ کے ساتھ پوری زندگی ایکسپیرینس گین کیا اور آج وہ وزیر اعلیٰ بنی ہیں، وہ اپنی اسٹرگل کر کے آگے آئی ہیں، تو ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، سبحان اللہ۔ اور وہ عمران خان جس نے چندہ اکٹھا کر کر کے ایک شوکت خانم بنایا، اور وہ شوکت خانم جس کے اوپر بھارتی انٹرویور اس سے پوچھ رہا ہے کہ آپ نے یہ اس لیے بنایا تھا کیونکہ یہاں پر آپ کو مریضوں کے اوپر تجربے کرنے تھے، کیونکہ آپ کو گولڈ سمتھ نے اسپانسر کیا تھا، وہ آپ کو کچھ اس طرح کی ویکسینز اور اس طرح کی کچھ چیزیں دے رہے تھے کہ آپ وہ انجیکٹ کرنا چاہتے تھے، تو خان صاحب فوراً گھبرا کے اس شخص کو کہتے ہیں انڈین انٹرویور کو کہ نہیں نہیں مجھ سے اس بارے میں بات مت کریں، اگر وہ بات غلط ہوتی تو فوراً اس کو شٹ اپ کال دیتے۔ اور وہ نواز شریف جو ڈینٹل اور میڈیکل کالج بنا کر چلا رہے ہیں اتنے سالوں سے، اپنی پاکٹ سے پیسہ دیتے ہیں، کبھی آپ نے ان کو کیمپین کرتے نہیں دیکھا ہوگا، چندے اکٹھے کرتے نہیں دیکھا ہوگا، ملکوں پھر کر پیسہ اکٹھے کرتے نہیں دیکھا ہوگا، وہ نواز شریف جو ہیں آج ان کا لگایا ہوا پھل وہ اس حد تک پہنچ گیا کہ نواز شریف منظر عام پر آئے، انہوں نے آ کے اسپیچ کی، اور اپنی یونیورسٹی یا کالج جو بھی ان کا ہے وہاں پر انہوں نے تقریر کی، اور کیا تقریر کی وہ بھی دیکھ لیں، ان کے ساتھ مریم نواز بھی تھی، ان کے ساتھ شہباز شریف بھی تھے، اور پھر وہی بات کہ مخالفین کے سینے کے اوپر وہ مونگ دل کر چلے گئے۔ پاکستان کو اپنی منزل تک پہنچائیں گی انشاءاللہ۔ امیدوں گہوارہ ہیں، آپ نے پاکستان اور پاکستان کے عوام کی خدمت کرنی ہے۔ اب جب کہ آپ اپنی پیشہ ورانہ زندگی کی طرف جا رہے ہیں تو آپ نے جوش کے ساتھ ساتھ ہوش سے بھی کام لینا ہے۔ جب آپ فیلڈ میں جائیں، مریضوں کا علاج کریں تو خود کو رحم دل بنائیں، اخلاق حسنہ کا ایسا پیکر بنیں کہ لوگ آپ کے کردار کو دیکھ کر مثالیں دیں کہ یہ وہ قوم کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں جو پڑھ لکھ کر معاشرے کی خدمت کر رہے ہیں، اور یہ آپ بڑی آسانی کے ساتھ ایسا کر سکتے ہیں، اور آپ کو کرنا بھی چاہیے۔ آپ نے اتحاد، اصلاح، فلاح اور معاشرے میں بہتری کے لیے دل لگا کر محنت کرنی ہے۔ اور وہ جن کو خان صاحب بہت ہی بیسٹ نظر آتے ہیں، مجھے وہ شیخ رشید کا نا ایک پرانا کلپ مل گیا جی، اور مزے کی بات یہ کہ بیچ میں عمران ریاض خان ہی بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کو وہ خود اپنے منہ سے بتا رہے ہیں کہ جی وہ ڈیفالٹ کر چکے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں خود سن لیجئے۔ سو لکیلی کوئی آئی ایم ایف ورلڈ بینک نے بہتری کا ثبوت دیا، ورنہ تو ہم آلموسٹ ڈیفالٹ ہو گئے تھے جی، آلموسٹ عمران صاحب ہمارا کام فائنینشیل ختم ہو گیا تھا، اور گروتھ تو منفی ہونی تھی، لیکن قسط کے لیے تو چھٹی ہو گئی تھی۔ سو ایک وقفہ مل گیا ہے عمران خان کے ساتھ، اللہ بھی مدد کرتا ہے کہ گوشت نے اپیل بھی کی تھی کہ بہتر پیسوں کی تکمیل جو ہے وہ بہتر مسئلے میں آ گئی، ورنہ تو پاکستان ڈیفالٹ ہو چکا تھا۔
پھر بات صرف یہیں تک نہیں رکتی بلکہ پروپیگنڈے کا دور ہے، اتنا خراب دور ہے کہ یہ آخری دور ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں، کیونکہ دجال کے آنے سے پہلے جو نشانیاں تمام بتائی گئی تھی نا، ان میں ایک نشانی یہ بھی تھی کہ جو سچی بات ہوگی وہ سب کو جھوٹی لگے گی اور جھوٹی بات سب کو سچی لگے گی۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ اس وقت جتنے بھی عمران دار یوتھی ہیں وہ اور انڈیا کے کچھ ٹویٹر اکاؤنٹس جو ہیں انہوں نے اچانک سے یہ خبر پھیلانا شروع کر دی کہ ایران کی طرف سے پاکستان کے اوپر دوبارہ حملہ ہوا ہے، اور جناب جی وہاں پر ایران نے پاکستان کے اوپر سرجیکل سٹرائک کیا۔ ایک تو سرجیکل سٹرائک کا ان کو بڑا شوق ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ آدھا سچ ہمیشہ خطرناک ہوتا ہے، اصل کہانی اس سے بالکل مختلف ہے۔ یہ ایران کے اندر جو دو متحرک گروپس تھے ان کے بیچ میں جھگڑا ہوا اور وہاں پر ان کی کچھ کیجویلٹیز ہوئیں یا جو کچھ بھی ہوا، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ نیمیسس نام کا ایک اکاؤنٹ ہے، اس کے علاوہ زی نیوز نے اس خبر کو شیئر کیا اور بتا رہے ہیں جی پاکستان کے اوپر سرجیکل سٹرائک ہو گئی اور پاکستان کو پتہ ہی نہیں، یعنی کہ ہمارے ادارے جو ہیں وہ اتنے آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں سکون سے کہ کوئی بھی آئے اور آ کر جو ہے وہ حملہ کر دے۔ واہ واہ سبحان اللہ۔ تو بات یہ کہ اگر کسی کو خود پاگل بننے کا شوق ہے تو کیا کر سکتے ہیں۔ پاگل سے مجھے یاد آیا علی امین گنڈا پور کا ویڈیو لیک ہوا ہے جی، جس میں علی امین گنڈا پور کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو پاگل خانے چھوڑ کے آئیں گے۔ کیا کہہ رہے ہیں خود ہی سن لیجئے۔ مولانا صاحب خفا ہے آج کل بڑا، پاگل ہو گئے پاگل خانے میں ڈالیں گے۔ اس سے بھی زیادہ مزیدار خبر سنیے، وہ یہ ہے کہ عمران خان نے آئی ایم ایف کو خط لکھ دیا۔ خط کے اوپر امبیسڈر کا جو نام لکھا، وہ امبیسڈر بھی جو ہے نا پچھلے سال کا ریٹائر ہو چکا ہوا ہے، وہ پچھلے والے ولاگ میں بھی میں نے آپ کو بتایا۔ اور مزیدار بات یہ ہے کہ اوپر سے آئی ایم ایف کا جناب یہ کہنا اور ان کا کولڈ شولڈر دینے کا فیصلہ اور ان کا یہ کہنا کہ جی ہم خان کے لکھے ہوئے خط کی وجہ سے جو ہے نا پاکستان کو کوئی امداد روکنے سے منع نہیں کریں گے، ہم پاکستان کی مدد کریں گے، پاکستان کو اس وقت پروگرام کی ضرورت ہے، یہ ان کے منہ پہ زناٹے دار تھپڑ ہوا۔ اور اب مزیدار بات یہ ہے کہ وہ عمران خان جنہوں نے امریکہ کے اوپر پہلے حکومت گرانے کا الزام لگایا، پھر امریکہ کے اندر لابنگ فارمز کو ہائر کیا، ان کو $50,000 دے کر اپنے حق میں بیانات دلوائے۔ اب امریکہ کا جو بیان آیا ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ نئی حکومت کو پاکستان کو درپیش مسائل سے نمٹنے کے لیے با اختیار بنایا جائے۔ پاکستان کی حکومت کو، نئی حکومت کو با اختیار بنایا جائے، یہ ایک جملہ ہی کافی ہے۔ اور دو اور خوشخبریاں سن لیں۔ نمبر ایک یہ کہ نگران حکومت نے مالی سال کے پہلے 7 ماہ کے اندر جو ہے وہ $6.3 ارب حاصل کر لیے، جو کہ ایک بڑی اچھی بات ہے، اور یہ پہلی نگران حکومت تھی جو 1 سال تک چلی۔ اور دوسرے نمبر پہ آپ کو بتا دوں کہ جو عظمیٰ بخاری ہیں انہوں نے ایک بیان دیا ہے، میرا خیال ہے کہ جب تک چیزیں امپلیمنٹ نہ ہو اس طرح کے بیانات دینے نہیں چاہیے، لیکن بہرحال ایک کافی خوش آئند بیان ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ پہلے ہم آئی ایم ایف کی شرائط کو دیکھیں گے، اگر اس کے اندر ہمیں کوئی ریلیف مل گیا تو پھر ہم مفت بجلی دینے کا اعلان کریں گے، جو کہ ایک چھوٹی بات نہیں ہے۔ اس وقت پاکستان کے اندر بجلی کے بلز کتنے آ رہے ہیں یہ آپ کو بھی اندازہ ہے، لیکن اگر یہ ہو جاتا ہے تو یہ تاریخ کا سب سے بہترین فیصلہ ہوگا۔ تو جناب آج کا ویڈیو یہیں تک پا لیجیے، آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ ان تمام خبروں کے بارے میں آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے پان۔